जुलाई 2023 वर्ल्ड्स हॉटेस्ट मंथ। साइंसदानों के मुताबिक इतना गर्म जुलाई हजारों साल बाद दुनिया में आया है। यूरोप, यूएसए, अफ्रीका शदीद तरीन गर्मी, और 16 जुलाई को चाइना में एक जगह दर्जा हरारत 52 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। वजह क्लाइमेट चेंज, मौसमियाती तब्दीलियां। जदीद तहकीक के मुताबिक दुनिया में मौजूद सारे समुद्रों का आधा उसका रंग तब्दील हो गया है, ब्लू से ग्रीन हो गया है, और जानदार एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, नस्लें नापैद हो रही हैं। वजह क्लाइमेट चेंज इज अ फैक्ट ऑफ लाइफ। मौसमियाती तब्दीलियां ये एक हकीकत है। और देखिए जी, ये तो एक इमरजेंसी और आईसीयू वाली सिचुएशन है कि इंफरादी तौर पे मैं, इज्तिमाई तौर पे हम सब जदीद तरीके लगा के सब कुछ करके वी नीड टू रिवर्स द सिचुएशन। यानी जो कुछ ये खराब इतना आगे बढ़ चुका है ना, इसको पीछे लेके जाना है, क्योंकि हम वो हैं जो कुछ कर सकते हैं। हम देख रहे हैं अपने इर्द गिर्द ये बारिशें, सैलाब, शदीद गर्मी, जंगलों में लगी आग, ये तो था ही, लेकिन अब ये इतना शदीद और इतना ज्यादा हो गया है। तो अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में अर्ज है, हुजूर इरशाद फरमाइए कि इस आती हुई तबाही को रोकने में हमारा क्या किरदार हो सकता है। पहले तो दुआ सिलाहुल मोमिन है, दुआ मोमिन का हथियार है। हम दुआ भी मांगे अल्लाह पाक से आफियत की। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल मुआफ़ात फिद दुनिया वल आखिरा, अल्लाह पाक में दुनिया और आखिरत में आफियत यानी सलामती अता फरमा। अब इसमें कोशिश है तो ये कि हम जो कर सकते हुए कि शजरकारी का जैसे सिलसिला FGRF कर रही है, दावत इस्लामी के जो शोबा है FGRF, तो इससे भी क्लाइमेट चेंज हो सकता है अगर सही मानों में करोड़ पौधे लगा दिए जाए। तो चूंकि ये मतलब मौसमियाती असरात में बड़े दखील होते हैं और मौसर भी होते हैं। यहाँ तक कि जैसे हम कार्बन डाइऑक्साइड खारिज करते हैं जो जहरीली हवा है, और पौधों की यही ग़िज़ा है, तो इनको ये चाहिए, तो इनको ये मिलेगी। फिर ये हमें अल्लाह के अता से एक निज़ाम रखा हुआ कि वो ऑक्सीजन खारिज करते हैं, और ऑक्सीजन हमारी ग़िज़ा है न, हमारी जिंदगी के लिए ज़रूरी है कि ऑक्सीजन ना मिले तो बंदा मर जाए। तो यूं जितने पौधे ज्यादा होंगे, फिर ये कि गर्मी के असरात ये ले लेंगे, सर्दियों के असरात को मुतदिल करेंगे, तरह तरह के मतलब इनमें अल्लाह पाक ने वो करिश्मे रखे पौधों में, दरख्तों में। तो अगर ये सूरतें हो जाएं कि हर घर में, गली में, कूचे में, जहां जहां मुमकिन हो किसी की हक तलफी ना होती हो, कोई कानूनी जुर्म भी ना हो, तो वहां पौधे लगा दिए जाएं, पौधा लगाया जाए, दरख्त बनाया जाए, उसकी आबियारी की जाए, उसकी देखभाल की जाए पौधे की, यहाँ तक कि वो तनावर दरख्त हो जाए और अब आपके सहारे की जरूरत ना रहे। जैसे बच्चा जब पैदा होता है, बल्कि पैदा होने से पहले ही उसको सहारे की जरूरत होती है। जब पेट में होता तब भी माँ को बड़ी एहतियातें करनी पड़ती है उस बच्चे की देखभाल के लिए। फिर जब वो बाहर दुनिया में आ जाता है तब भी उसकी देखभाल, उसकी खुराक का इंतजाम वगैरह वगैरह, तरबियत, ये वो। फिर ये बच्चा बढ़ते बढ़ते आखिरकार बड़ा हो जाता है, जवान हो जाता है, इन्हें समझो तनावर दरख्त बन जाता है। तो अब इसकी देखभाल की जरूरत नहीं रहती जितनी पहले थी बचपन में। वो फिजिकली देखभाल की बात कर रहा हूँ, वरना तो ये कि 100 साल की उम्र तक भी देखभाल होनी चाहिए। तो यूं अगर हम कोशिशें करें तो इस तरह की, फिर पानी कम खर्च करें। पानी भी एक तो पानी की किल्लत, तंगी, और फिर पानी के इस्तेमाल में जो हम लोग बेहतियातियां करते हैं न, क्या मजहबी लोग क्या अवाम सब मतलब एहतियात की कमी देखी जाती है। मजहबी लोग जैसे नमाजी हैं तो वुजू करने आएंगे तो पहले नल खोलेंगे फिर आस्तीन चढ़ाएंगे, ये देखा है इसलिए बोलता हूँ। सब नहीं करते लेकिन करते होते हैं। मसा करेंगे, नल खुला है, अब मसा कर रहे हैं, पानी बह रहा है, ये तो गलत हो रहा है ना, गुनाह हो रहा है, बल्कि पानी जाया हो रहा है, तो बंद करें। जब बाद लोगों को ये वहम होता है कि नल को हाथ लगा दिया, उसके हैंडल को, तो अब ये हाथ मुस्तमल हो जाएगा। तो जो गलत फहमी, मुझे जो मालूमात वर्ष कर रहा हूँ, लोगों में ये भी देखा है कि ये टच कर लेंगे ना हैंडल को तो अब ये हाथ नकारा हो गया, अब इससे
وہ نہیں ہو سکتا مسا، اس لیے اس کو کھلا چھوڑ کے یہ کر رہے ہوتے ہوں گے. ایسا بھی ہوتا ہے جو میں نے نوٹ کیا ہے. اگر سب یہ نہیں کرتے اس طرح تو اس کے لیے علم حاصل ہونا چاہیے. علم حاصل کریں گے تو علم بہت ساری مطلب ہماری مشکلیں حل کر دیتا ہے. تو نل کو بند کریں، نل کی ٹونٹی جو ہے اس کی دھار ٹونٹی کی نلکے کی وہ درمیانی رکھیں، نہ بہت باریک کے کام چلانا مشکل ہو جائے، نہ اتنی تیز کہ پانی ضائع ہو رہا ہے. تو حسب ضرورت، لیکن ایسا نہیں ہوتا در در کر کے پانی جا رہا ہوتا ہے. اور یہ کہ لوگ یہ وضو کرتے جو دیکھا میں نے لوگوں کو اس طرح. باقی دوسرے معاملات میں تو اتنا پانی بہایا جاتا ہے، اتنا بہایا جاتا ہے. یہ پانی پیا، تھوڑا پیا اور باقی یوں سر کر کے پھینک دیا، جتنا پینا تھا پیا، باقی بہا دیا. یہ بھی ہو رہا ہوتا ہے. ٹینک جو ہے پانی کے یہ بھر جاتے ہیں اور بس بھر جاتے ہیں، پھر وہ بہ رہے ہوتے ہیں. کوئی وہ موٹر بند کرنے والا نہیں ہوتا، جب مرضی آتی ہے بند کرتے ہیں. اس طرح بھی اگر دیکھا جائے تو بہت سارا پانی جو ہے طرح طرح کے اندر. اب سردیاں آئیں گی تو گرم پانی نکالنے کے لیے اور جو بھی پائپ میں جمع ہے ٹھنڈا پانی وہ اس کو یوں نل کھول کے بے دردی سے بہا دیا جائے گا. یہ لاکھوں لوگوں کا انداز ہے یہ اس طرح بہا دیتے ہیں. اب پھر بولتے ہیں تنگی آ گئی، پانی کی تنگی آ گئی. شادیوں میں جہاں مطلب 2 ڈشوں سے پیٹ بھر سکتا تھا گھر میں، تو 1 ڈش، وہ بھی روز روز نہیں، کئی گھروں میں ہوتا ہوگا باسی فریج کا، کئی دن کا کھاتے ہوں گے. لیکن شادیوں میں جتنا پکتا ہے اور جتنا پھینکا جاتا ہے، یا بہرحال پھر اگر پھینکا نہیں بھی جاتا، چلو بالفرض سارے نہیں پھینکتے، تو اس کو بے ضرورت لوگ کھا رہے ہیں، پھینک رہے ہیں، اڑا رہے ہیں، سمجھے. دیکھیں اس طرح کتنا ضیاع ہو رہا ہے کھانے کا، دعوتوں میں، اس میں اس میں. گھروں میں بھی جو مطلب جن کے گھروں میں تھوڑا پیسہ زیادہ ہے تو وہ روٹیوں کے تھپے پھینک دیں گے. بہت ساری روٹیاں ٹھنڈی ہو گئی پھینک دیں گے. کھانا بچ گیا، سالن بچ گیا، دوسرے دن استعمال نہیں کرنا، بھائی پھینک دو، اس کو پھینک دیتے ہیں. اور باہر ملکوں میں تو اتنا کلچر ہے پھینکنے کا کہ خدا کی پناہ میں صحیح کہتا ہوں کہ کلیجہ کانپتا، اتنا یہ پھینک رہے ہوتے ہیں. آج کا جیسے مثال کے طور پر آج کی ہوٹل ہے تو مچھلی ہے، آج کی تازہ مچھلی، اب یہ آج کے دن بیچی، پکا کے فرائی کر کے یہ وہ، پھر یہ بچ گئی، اب یہ فریش ہے. یہ اب یقین مانے یہ قانون ہے بعض ملکوں میں، پھینک دی جائے گی، دوسرے دن استعمال کریں گے چالان ہوگا. یہ حفظان صحت کے ان کے بناوٹی اصول ہوتے ہیں. تو اس طرح کے مطلب ہے کہ اتنا ضائع ہو رہا ہے دنیا میں کہ جس کی انتہا نہیں. اب تنگی بھی آئے گی، سب کچھ آئے گا. اور پھر یہ کہ کیا پتہ یہ سزا ہم پر مسلط ہو رہی ہو کہ اس طرح مطلب موسم کی چینجز، گلوبل وارمنگ جو مطلب ایک خوف مطلب بیٹھا ہوا ہے، یہ سب آ رہا ہے. اتنی شدید گرمیاں، شدید طوفان، شدید بارشیں، ہواؤں کے زوردار جھکڑ، اور یہ چلتے رہتے ہیں. کتنے لوگ بیچارے اس کی وجہ سے فوت بھی ہو جاتے ہیں. اللہ پاک ہم سب کو احتیاط کی توفیق عطا فرمائے. فضول ضائع کرنے سے، اگر چیزیں فضول کرنا ضائع کرنے ہم بند کر دیں نا تو اس سے بھی بڑی بچت ہوگی، ورنہ آنے والے دن بتایا جاتا ہے کہ بہت خطرناک ہے. اب دیکھو نا مہنگائی کتنی بڑھ گئی ہے، آپ کے سامنے پوزیشن. تو اب یہ کم ہونے کی تو کوئی امید نہیں ہے. اور یہ انٹرنیشنل پرابلم ہے مہنگائی جو ہے. خالی یہ نہیں کہ اس ملک میں تو اس ملک میں، دنیا بھر میں مہنگائی کا ریشو ہائی ہو گیا ہے، ہر جگہ مہنگائی ہے. اللہ پاک سے عافیت کا سوال ہے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.